उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने PCS मेंस के सन 2021 के इम्तिहान में 2 सवाल पूछा था। पहला सवाल है कि शुमाली हिंद में उर्दू नस्र की इर्तिका का तफसील से जायज़ा लीजिए। और अगला सवाल पूछा था कि उर्दू अदब के फ़रोग़ में अलीगढ़ तहरीक ने क्या किरदार अदा किया। अब चूँकि ये लोक सेवा आयोग ने ये दोनों सवाल पूछे हैं और ये दोनों सवाल हमारे सिलेबस के अंदर भी आते हैं, तो इसलिए ये सवाल बहुत ज़्यादा अहम हो जाते हैं। तो चलिए इन दोनों सवालों को आप कैसे टैकल करेंगे। शुमाली हिंद में उर्दू नस्र की इर्तिका, देखो उर्दू अदब का बाकायदा जो आगाज़ हुआ है वो तो दक्कन में हुआ। हालांकि उर्दू ज़बान पैदा तो शुमाली हिंद में हुई लेकिन दक्कन में हुआ। तो आप दक्कन का मुख्तसर सा इशारा करते हुए आगे बढ़ेंगे और शुमाली हिंद पे पहुँचेंगे। शुमाली हिंद में सूफिया किराम ने इसको तरक्की दी, फिर करबल कथा फजली ने लिखी, उसके बाद दास्तानें लिखी गई, फिर फोर्ट विलियम कॉलेज पे पहुँचिएगा, फिर गालिब ने अपने खतूत के ज़रिए इसको आसान और सलीस बनाया और फिर इसी आसान और सलीस नस्र को सर सैयद ने अपनाया और इस तरह से जदीद नस्र का आगाज़ हुआ। तो इस तरह से आप नस्र और जदीद नस्र के आगाज़ तक आएंगे तो उर्दू नस्र के इर्तिका को आप तफसील से बयान कर ले जाएंगे। चलिए देखते हैं मैंने इसको कैसे लिखा है। उर्दू ज़बान व अदब के इर्तिका में दक्कन की अहमियत मुसल्लम है। दक्कन में ही सारी असनाफ़ सुखन बाकायदा तौर से शुरू हुई। चाहे आप मसनवी की बात करें, मसनवी कदमरा पदमरा उर्दू की पहली मसनवी दक्कन में शुरू हुई। उर्दू की पहली जो नसरी किताब है सबरस दक्कन में लिखी गई। पहला मरसिया नौसुरहार के नाम से अशरफ अली बयाबानी ने दक्कन में ही लिखा। यानी कि तमाम असनाफ़ सुखन दक्कन में ही शुरू हुई। इसलिए दक्कन की अहमियत तो मुसल्लम है। लेकिन हमेशा शुमाली हिंद के बारे में पूछ रहा है, हमसे शुमाली हिंद के बारे में पूछ रहा है, तो हम क्या करेंगे, दक्कन की बात ना करके आएंगे शुमाली हिंद में, कहेंगे दक्कन की अहमियत तो मुसल्लम है लेकिन उर्दू ज़बान की जो पैदाइश हुई है वो शुमाली हिंद में ही हुई है 12वीं सदी में। अब ये बात आपने कह दी कि 12वीं सदी में उर्दू की पैदाइश दक्कन में हुई, तो आप इसका हवाला भी तो देंगे, इस बात को साबित भी करेंगे। तो आप चाहेंगे तो इस बात को साबित करने के लिए मसूद हुसैन खां का कौल भी कोट कर सकते हैं कि दिल्ली और गिरदुन्नवाह में उर्दू की पैदाइश हुई, या फिर आप मीर अमन की बात को कोट करते हुए आगे बढ़ेंगे कि 12वीं सदी के आखिर में शुमाली हिंद में उर्दू ज़बान की पैदाइश हुई। बकौल मीर अमन उर्दू अकबर के ज़माने में पैदा हुई और शाहजहाँ के अहद में इसने उरूज पाया। लेकिन मुस्तकिल नसरी तसानीफ़ के बावजूद भी न होने के बावजूद भी मुस्तकिल नसरी तसानीफ़ के वजूद में आने से पहले भी अवामी सतह पर उर्दू बहुत मकबूल हो चुकी थी। उर्दू की इब्तिदा तो हुई, उर्दू बहैसियत ज़बान तो पैदा हुई, लेकिन नसरी हैसियत पहले दक्कन में मिली, लेकिन दक्कन में नसरी हैसियत उर्दू को मिल गई, लेकिन शुमाली हिंद के लोग उर्दू बोलते थे। आम जो लोग थे वो उर्दू बोलते थे। जब अवामी सतह पर उर्दू बहुत मकबूल थी तो सूफिया किराम ने क्या किया, अपने अक़वाल और मलफूज़ात को उर्दू ज़बान में ही फैलाना शुरू किया। अब एक दो सूफिया किराम का जिक्र करते हुए चिश्ती, मोइनुद्दीन चिश्ती, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, बाबा फरीद गंज शकर वगैरह का जिक्र करते हुए आप कहेंगे कि इन लोगों ने उर्दू की तरक्की में अहम किरदार अदा किया। मौलवी अब्दुल हक ने भी इस पर एक किताब लिखी कि उर्दू के इब्तिदाई नशोनुमा में सूफिया किराम का हिस्सा। इस किताब में उन्होंने सूफिया किराम का जो हिस्सा है उर्दू के आगाज़ और इर्तिका में, उस पर तफसील से बहस की है। तो ये आपने मुख्तसरन बता दिया कि वैसे तो अदबी हैसियत दक्कन में पहले मिली उर्दू ज़बान व अदब को, लेकिन यहाँ शुमाली हिंद के लोग उर्दू बोलते थे। चूँकि आम भाषा उर्दू, आम लोग उर्दू भाषा बोलते थे, तो इसकी वजह से जो सूफ़ी किराम थे उन्होंने उर्दू में अपने अक़वाल, अपने उपदेश दिए। तो इस तरह से उर्दू बढ़ी और पली बढ़ी। और फिर 18वीं सदी में उर्दू बाकायदा तौर से बहैसियत अदब में
ये शुरू हुई। शुमाली हिंद में उर्दू नस्र का आगाज़ बुनियादी तौर पर 18वीं सदी में हुआ, ठीक है, मजहबी ज़रूरतों के तहत। इस ज़िम्न में फ़ज़ल अली फ़ज़ली ने करबल कथा के नाम से एक किताब लिखी, जिसे कि हम उर्दू की शुमाली हिंद की पहली नसरी तसनीफ़ मानते हैं। ये किताब फ़ारसी किताब रौज़तुश्शुहदा का उर्दू तर्जुमा थी। ये मजहबी ज़रूरत के तहत क्यों लिखी गई? क्योंकि जब रौज़तुश्शुहदा पढ़ी जाती थी, जिसमें करबला का वाक़या था, तो यहाँ की आम जो आवाम थी, यहाँ के जो बच्चे और औरतें थीं, वो रौज़तुश्शुहदा चूँकि फ़ारसी में थी, नहीं समझ पाते थे। तो इसकी वजह से फ़ज़ल अली फ़ज़ली ने 1732 में करबल कथा उर्दू ज़बान में लिखी, रौज़तुश्शुहदा का तर्जुमा करके। और उसके बाद फिर जब बहुत ज़्यादा मकबूल हो गई करबल कथा, तो शाह रफ़ीउद्दीन ने कुरान मजीद का लफ्ज़ी तर्जुमा किया। फिर उनके बेटे शाह अब्दुल कादिर ने कुरान पाक का आज़ाद तर्जुमा किया, ठीक है। इस तरह से मजहबी ज़रूरत के तहत उर्दू नस्र को तरक्की मिलती गई। अब फिर 18वीं सदी के बीच में उर्दू नस्र में किस्से और कहानियाँ भी लिखी गईं। अब एक दो किस्से और कहानियों की बात करते हुए आगे बढ़ेंगे। जो 18वीं सदी के बीच में जो किस्से और कहानियाँ लिखे गए, वो कैसे थे? मुरस्सा थे, रंगीन थे, मुकफ़्फ़ा थे। इन किस्सों में मिर्ज़ा अता हुसैन तहसीन की नौ तर्ज़ मुरस्सा और शाह आलम सानी की अजायबुल क़िसस अहम हैं। उसके बाद आप 18वीं सदी के पूरे हो जाने के बाद सन 1800 ईस्वी में फ़ोर्ट विलियम कॉलेज के क़याम को आप पॉइंट आउट करते हुए आगे बढ़ेंगे कि उर्दू नस्र की तारीख़ में फ़ोर्ट विलियम कॉलेज का जो क़याम कलकत्ता में हुआ था, बहुत ज़्यादा अहम था। अगरचे ये इदारा अंग्रेज़ों को मकामी ज़बान सिखाने के लिए बना था, लेकिन इसने उर्दू नस्र को सादगी, सलासत और बेतकल्लुफ़ी अता की। इस इदारे के जो सदर शोबे हिंदुस्तानी थे, जॉन गिलक्रिस्ट, उन्होंने मीर अमन, हैदर बख्श हैदरी, मीर शेर अली अफ़सोस, काज़िम अली जवां और लल्लू लाल कवि जैसे मोतबर मुसन्निफ़ीन से आसान उर्दू ज़बान में तर्जमा कराकर उर्दू की काबिल कद्र खिदमात अंजाम दी। इसीलिए इनके बारे में मौलवी अब्दुल हक ने कहा था कि जो एहसान वली ने उर्दू शायरी पर किया, वही एहसान गिलक्रिस्ट ने उर्दू नस्र पर किया। तो ये आप कोटेशन डाल देंगे। देखिए, मैं बीच बीच में कोटेशन क्यों डलवाता हूँ? क्योंकि जब आप अक़वाल पेश करते हैं, तो इससे आप जो कह रहे हैं वो अथेंटिक हो जाता है, और अथेंटिक बात को एग्ज़ामिनर बहुत ज़्यादा अहमियत देता है, और इन्हीं बिना पर आप बाकी लोगों से आगे बढ़ते हैं। तो फ़ोर्ट विलियम कॉलेज का आपने ज़िक्र किया। फ़ोर्ट विलियम कॉलेज के अलावा भी उर्दू में नसरी किताबें लिखी गईं, ठीक है। फ़ोर्ट विलियम कॉलेज के अलावा भी अहम नसरी तसानीफ़ लिखी गई। उन नसरी तसानीफ़ में रानी केतकी की कहानी, जो कि इंशाअल्लाह खाइंशा की थी, वो और रजब अली बेग सरूर की फ़साने अजायब काफ़ी अहमियत की हामिल हैं। उसके बाद 1825 ईस्वी में दिल्ली कॉलेज का क़याम अमल में आया। दिल्ली कॉलेज ने भी उर्दू नस्र के इर्तिका में अहम किरदार अदा किया। उर्दू नस्र को दास्तानों की ख़याली दुनिया से निकाल कर इल्मी और साइंसी मौज़ूआत की तरफ मोड़ा। उसके बाद मिर्ज़ा गालिब आए। मिर्ज़ा गालिब ने ख़ुतूत निगारी के ज़रिए उर्दू नस्र को नई जिहत अता की। अपने ख़ुतूत में उन्होंने फ़रसूदा रिवायात और बोझल अंदाज़ को तर्क करके सलीस और आम बोल चाल की ज़बान का इस्तेमाल किया, और उन्होंने मुरासले को मुकालमा बना दिया। जैसा कि उन्होंने मिर्ज़ा हातिम मेहर के नाम लिखे गए एक ख़त में ख़ुद फरमाया था कि मैंने वो अंदाज़े तहरीर ईजाद किया है कि मुरासला को मुकालमा बना दिया है। हज़ारों को उस ज़बान कलम बात किया करो, हिज्र में विसाल के मज़े लिया करो। ये स्टेटमेंट और ये मिर्ज़ा गालिब का कौल आप कोट कर सकते हैं। मैंने बस इतना सा कह दिया कि मिर्ज़ा गालिब ने मुरासले को मुकालमा बना दिया। अब जब गालिब ने अपने ख़ुतूत लिखे, तो लोगों ने कहा कि सादगी और सलासत में भी बहुत असर है। तो गालिब से
متاثر ہو کر اور لوگوں نے بھی آسان اردو زبان میں لکھنا شروع کیا۔ غالب کی نثر نے جدید اردو نثر کے لیے راستہ ہموار کیا، جس پر چل کر سر سید اور ان کے رفیقوں نے جدید اردو نثر کی بنیاد ڈالی۔ سر سید اور ان کے رفیق، آپ چاہیں تو نام لکھ سکتے ہیں، حالی، اور اس کے بعد شبلی، اس کے بعد محسن الملک، اس کے بعد چراغ علی، مولوی نذیر احمد، ان لوگوں کا نام بھی لکھ سکتے ہیں، لیکن اگر بہت زیادہ وقت آپ کے پاس نہیں ہے تو صرف سر سید اور ان کے رفقا نے جدید اردو نثر کی بنیاد ڈالی۔ اردو نثر کو آرائش اور مبالغہ آرائی سے پاک کر کے اسے ایک مقصد عطا کیا۔ حالی نے سوانح نگاری اور تنقید کے ذریعہ، شبلی نے تاریخ اور سیرت نگاری کے ذریعہ اردو نثر کی دنیا کو ترقی یافتہ زبانوں کے برابر کھڑا کر دیا۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ شمالی ہند میں اردو نثر کا سفر کربل کتھا کی ثقالت سے شروع ہو کر باغ و بہار کی سلاست، غالب کی شگفتگی اور سر سید کی سنجیدہ و علمی نثر تک پہنچتا ہے۔ آج کی اردو نثر اسی ارتقائی عمل کا نتیجہ ہے، جس نے اسے ہر قسم کے سائنسی، ادبی اور سماجی موضوعات کے اظہار کے قابل بنا دیا۔ تو اس طرح سے آپ نے 250 الفاظ میں نے تو ویسے تو 250 الفاظ کر دیے، لیکن آپ کو 200 الفاظ میں لکھنے ہیں۔ 200 الفاظ میں شمالی ہند میں اردو نثر کی ارتقاء کو آپ نے دیکھ لیا۔ اسی طرح سے ایک اور سوال پوچھا گیا تھا کہ اردو ادب کے فروغ میں علی گڑھ تحریک نے کیا کیا کردار نبھائے، تو آپ اس کا جواب اس طرح سے لکھیں گے: اردو ادب کی تحریک میں علی گڑھ تحریک ایک بہت اہمیت کی حامل تحریک ہے، ایک ایسی ہیما گیر تحریک ہے جس نے نہ صرف مسلمانوں کی تعلیم اور سیاست کی سمت متعین کی، بلکہ ادب کو زندگی اور سماج کا ترجمان بنایا، اور ترجمان بنا کر قدیم طرز نگارش سے نکال کر مقصدیت اور حقیقت پسندی کی راہ پر گامزن کیا۔ مذہب، معاشرت، ادب، سیاست، گویا زندگی کا کوئی ایسا گوشہ نہیں جو سر سید کی توجہات سے محروم رہا ہو، لیکن وہ شے جس نے سر سید کی نظر التفات نے مٹی سے سونا بنا دیا، اردو ادب تھا۔ سر سید نے خاص طور پر اردو نثر میں کافی کام کیا، اور اس طرح سے آپ آگے بڑھیں گے اور بتائیں گے کہ سر سید اور ان کی تحریک نے اردو نثر اور اردو زبان اور ادب کے فروغ میں کیا کیا نمایاں پہلو انجام دیے، نمایاں خدمات انجام دیں۔ اب جو چند نمایاں پہلو ہیں وہ یہاں پہ ہیڈنگ کے ذریعے بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔ میں پہلے ہیڈنگ بتا دیتا ہوں، پھر اس میں کیسے لکھنا ہے آپ خود ہی سمجھ جائیں گے۔ پہلا، سلاست اور سادگی دی۔ سر سید سے پہلے مکفّہ اور مسجع عبارتیں ہوا کرتی تھی، سر سید نے اور غالب کی خطوط نے سلاست اور سادگی عطا کی۔ مبالغہ آرائی، لفاظی اور عبارت آرائی سے پرہیز شروع ہوا۔ مضمون نگاری کا ابتدا ہوا سر سید نے امید کی خوشی کے نام سے، اور پھر محمد حسین آزاد نے نئے رنگ خیال کے مضامین لکھے۔ اس کے بعد صحافت، جو اخبار اور رسالے نکلے علی گڑھ سے، اور تہذیب الاخلاق رسالہ نکلا، اس نے اردو ادب کے فروغ میں اہم رول ادا کیا۔ جدید اصناف کا آغاز ہوا، جیسے کہ سوانح نگاری شروع ہوئی، سیرت نگاری شروع ہوئی، اس کے بعد ترجمہ نگاری ہوئی، اور پھر خلاصہ کلام کا لکھ کے ایک دو اقوال کوٹ کر کے آپ اس سوال کو مکمل کر سکتے ہیں۔ چلیے، جو اہم پہلو ہیں اردو ادب کے فروغ میں علی گڑھ تحریک کے، ان کو ہم باری باری سے دیکھتے ہیں۔ سلاست اور سادگی میں کیا لکھیں گے؟ علی گڑھ تحریک سے پہلے اردو نثر مکفّہ و مسجع عبارت سے بھرپور ہوا کرتی تھی، لیکن سر سید نے اردو نثر میں سلاست و سادگی کو رواج دیا اور عام فہم زبان میں مدعا بیان کرنے پر زور دیا، یعنی کہ ڈائریکٹ آپ آسان زبان میں جو کچھ کہنا ہے کہہ دو۔ مبالغہ آرائی، لفاظی و عبارت آرائی سے سر سید نے پرہیز کیا۔ سر سید نے اردو شاعری کو خوشامد، مبالغہ آرائی، عشق و عاشقی کے فرضی قصوں اور لفاظی و تصنع سے پاک کر کے مادیت، اقلیت پسندی اور مقصدیت پر زور دیا۔
اب سر سید کے ہی رفیق تھے حالی نے مقدمہ شعر و شاعری سر سید کی ہی ایما پر لکھی اور اردو تنقید کی بنیاد رکھ کر شاعری کو سماجی مقصد سے جوڑا۔ اس کے بعد سر سید کی تحریک سے مضمون نگاری بھی شروع ہوئی۔ سر سید کے تحریک کے زیر اثر سر سید نے اور ان کے رفیقوں نے مضامین لکھ کر اردو ادب کی گراں قدر خدمات انجام دیں۔ اس کے بعد صحافت میں اس تحریک نے کیا کردار نبھایا کہ رسالہ تہذیب الاخلاق جاری کیا، جس نے اردو ادب میں علمی، اخلاقی، مذہبی اور سماجی موضوعات کو متعارف کرایا۔ اس کے بعد سر سید تحریک نے جدید اصناف کا آغاز کیا، جیسے حالی نے حیات سعدی، یادگار غالب اور حیات جاوید لکھ کر اردو میں سوانح نگاری کا باقاعدہ آغاز کیا، جبکہ شبلی نے الفاروق، المامون، سوانح مولانا روم اور سیرت النبی جیسی مایہ ناز کتابیں لکھ کے تاریخ گوئی کو ادبی روپ اور رنگ دیا۔ اسی طرح اور بھی سر سید کے رفیق تھے جنہوں نے تاریخ نگاری پہ کام کیا۔ ایک ان کے رفیق تھے جنہوں نے 100 سے زیادہ کتابیں لکھی اور تاریخی کام بہت کیا، مولوی چراغ علی، تو انہیں آپ یاد رکھیے گا۔ چلیے، مولوی ذکاء اللہ، انہوں نے تاریخ کی کتاب لکھی۔ چراغ علی بھی ان کے رفیق تھے، لیکن مولوی ذکاء اللہ نے تاریخی کتابیں لکھی، 100 سے زیادہ کتابیں لکھیں۔ اس کے بعد سر سید تحریک کے زیر اثر ترجمہ نگاری کا بھی کام ہوا۔ خود سر سید نے 1862 عیسوی میں غازی پور میں سائنٹیفک سوسائٹی قائم کی تھی، جس نے انگریزی زبان کی اعلیٰ علمی اور سائنسی کتابوں کا ترجمہ کر کے اردو کے دامن کو وسیع کیا۔ خلاصہ کلام یہ کہ علی گڑھ تحریک نے اردو کو نیا ذہن دیا، قدامت پسندی سے نکال کر جدیدیت سے ہم آہنگ کیا۔ آج کی جدید اردو نثر سر سید تحریک کی ہی مرہون منت ہے۔ اب یہاں پہ حالی کا ایک قول کہ سر سید کو اردو نثر کا مورث اعلیٰ کہا جاتا ہے، یہ آپ کوٹ کر دیں گے، کیوں جب آپ کہیں گے کہ جدید اردو نثر سر سید تحریک کی مرہون منت ہے، تو اپنے اس بات کو اور زیادہ مستند بنانے کے لیے آپ حالی کی بات کو اپنی بات سے ملا دیں گے کہ حالی نے بجا طور پر سر سید کو اردو نثر کا مورث اعلیٰ قرار دیا ہے۔ ایک اور قول اگر آپ دینا چاہتے ہیں تو شبلی کا قول سر سید کے بارے میں لکھ دیں گے کہ انشا پردازی کے مجدد اور امام سر سید ہیں۔ تو اس طرح سے آپ سوال ختم کر سکتے ہیں۔ ایک میں نے سر سید کا ایک قول لکھ دیا ہے، آپ کو لگے کہ بیچ میں کہیں فٹ آ رہا ہے تو اس کو فٹ کریے گا۔ سر سید کا قول ہے کہ فلسفہ ہمارے دائیں ہاتھ میں ہوگا، نیچرل سائنس ہمارے بائیں ہاتھ میں ہوگی، اور لا الہ الا اللہ کا تاج ہمارے سر پر ہوگا۔ تو یہ میں نے آخر میں لکھ دیا ہے، اب آپ اس کو جہاں فٹ کرنا چاہیں فٹ کر سکتے ہیں۔ تو میرے خیال سے یہ 2 سوال آپ کے لیے بہت زیادہ اہم ہوں گے۔ ان کو پریکٹس کریے۔ میں اپنا ہی کمپٹیشن بڑھا رہا ہوں۔ ایک بندہ مجھ سے پرسنل میسج کر کے کہہ رہا ہے کہ آپ جو سوال یوٹیوب پہ کرا رہے ہیں اسی کو تو سب لوگ کریں گے، ویسے ہی نقل کر کے، ویسے ہی آپ سے تیار کر کے، تو پھر آپ اپنا ہی کمپٹیشن بڑھا رہے ہیں۔ میں نے کہا اللہ نے مجھے روزی روٹی دے دی ہے دلی میں، اگر میری وجہ سے کسی ایک گھر کا چراغ روشن ہو جائے تو یہ میرے لیے سعادت کی بات ہے۔ اس لیے میں نے کبھی بھی، جب میری جاب نہیں تھی تب بھی، میں نے کبھی بھی یہ کام نہیں کیا کہ یوٹیوب پہ کچھ مٹیریل ایسا پڑھا دوں جو کہ بس وقت گزاری کے لیے ہو، لوگ اسی میں الجھ کے رہ جائیں اور میں زیادہ پڑھ کے پاس ہو جاؤں۔ جی نہیں، یوٹیوب ہی میرے پڑھنے کا ذریعہ ہے، چاہے آپ دیکھیں چاہے نہ دیکھیں، میں ویڈیوز اس لیے ڈالتا ہوں تاکہ میں خود پڑھ لوں۔ تو اگر آپ بھی اس کو دیکھ لیں گے تو واقعی اس سے بہت فائدہ ہوگا۔ LT گریڈ کا میں نے پورا سلیبس کور کرایا ہے جو کہ 90-95 کلاسز پہ بیسڈ ہے، اسے دیکھیے گا تو میں نے اس میں پوائنٹ وائز باتیں بتائی ہیں،
उन पॉइंट वाइज को जोड़ के आप एक पूरा पैसेज बना लेंगे तो वो पैसेज भी आपके मेंस के इम्तिहान में भी बहुत ज़्यादा अहम होगा। इसके अलावा जो जीआईसी लेक्चरर का इम्तिहान हो रहा है उसमें वो एलटी ग्रेड का जो क्रैश कोर्स था वो एलटी ग्रेड और जीआईसी लेक्चरर दोनों के सिलेबस को मद्देनज़र रखते हुए बनाया गया था। तो जीआईसी लेक्चरर के लिए वो कोर्स भी काफ़ी ज़्यादा अहम है, तो उससे भी आप इस्तेफ़ादा करिए। क्लास को ख़त्म करते हैं। दुआओं में याद रखिएगा अपने इस हकीर दोस्त को। ख़त्म करते हैं। अल्लाह हाफिज़।